बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। थकावट की वजह से 20 रकत तरावी पढ़ना मुश्किल हो तो क्या तरावी की 8 रकत पढ़ सकते हैं? और अगर खड़े होकर पढ़ना मुश्किल हो तो क्या बैठकर तरावी की नमाज अदा कर सकते हैं? नमाज तरावी कैसे पढ़ी जाए? नमाजी तरावी पढ़ने का अमली तरीका, नियत से लेकर सलाम फेरने तक नाजरीन, ये तमाम बातें आज की इस वीडियो में आपको मुकम्मल तौर पर बताने वाली हूँ। मुझे उम्मीद है कि अगर आप ये वीडियो आज मुकम्मल देख लेंगे तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके जहन में किसी किस्म का कोई कंफ्यूजन या सवाल बाकी नहीं रहेगा इंशाल्लाह। मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगी। इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। सबसे पहली बात यह कि नमाज तरावी सुन्नत मौक़दा है। बहुत सी ख़वातीन ये समझती हैं कि शायद नमाज तरावी ये मर्दों के लिए ही पढ़ना ज़रूरी है। नहीं, ख़वातीन पर भी इस नमाज का पढ़ना ज़रूरी नहीं है। ये बहुत बड़ी गलतफहमी है। देखिए, रोज़ा जिस तरह रमज़ान मुबारक की ख़ास इबादत है, नमाज तरावी भी रमज़ान मुबारक की एक ख़ास इबादत है और इसका पढ़ना सुन्नत मौक़दा है। जिस तरह मर्दों पर इस नमाज का पढ़ना सुन्नत मौक़दा है, ख़वातीन पर भी इस नमाज का पढ़ना सुन्नत मौक़दा है। ख़वातीन भी नमाज तरावी अदा करेंगी। मर्द मस्जिद में जाकर जमात के साथ नमाज तरावी अदा करते हैं। ख़वातीन घर पर 20 रकत नमाज तरावी अदा करेंगी। अब इसमें एक चीज़ और है कि नमाज तरावी में पढ़ना क्या है। बहुत सी ख़वातीन परेशान होती हैं कि नमाज तरावी में पढ़ें क्या, इसके पढ़ने का क्या तरीक़ाकार है और किस वक्त हमने नमाज तरावी अदा करनी है। किस वक्त हमने नमाज तरावी अदा करनी है, यानी इशा के फ़र्ज से पहले पढ़ेंगे या इशा की नमाज के बाद नमाज तरावी अदा करेंगे। देखिए, इशा की जब आप 4 रकत फ़र्ज और 2 रकत सुन्नत पढ़ चुके हों तो उसके बाद फिर आपने 20 रकत नमाज तरावी अदा करेंगी और इसमें 2-2 रकत करके आप 20 रकत पढ़ेंगी। अगर 4 रकत एक सलाम के साथ पढ़ना चाहती हैं तो भी ये जायज़ है, लेकिन बेहतर और अफजल ये है कि 2-2 रकत करके आप 20 रकत पढ़िए। और इसमें यह होता है कि 2 रकत और फिर 2 रकत, जैसे ही 4 रकत मुकम्मल होंगी, अब 4 रकत के बाद आपने थोड़ी देर का वक्फा करना है। इसमें आप खामोश बैठी रहें या फिर कुछ ज़िक्र अज़कार पढ़ लें, तस्बीह पढ़ लें, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, दरूद पाक, या फिर तरावी की तस्बीह वो जो आपको याद है तो सबसे बेहतर है। यानी हर 4 रकत के बाद आपको थोड़ी देर का वक्फा करना है, थोड़ी देर आपने रुकना है। इसके बाद फिर आपने दोबारा नमाज जारी रखनी है। इसी तरह 2 रकत करके 20 रकत और हर 4 रकत पर थोड़ी देर आपने वक्फा करना है। नाज़रीन, इसमें एक और चीज़ है कि बहुत सी ख़वातीन परेशान होती हैं कि हमने पढ़ना क्या है, कौन सी सूरतें हमने पढ़नी है, तो इसमें क्या कुछ पढ़ा जाता है। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, बिल्कुल आसान तरीका है। जो भी आपको कुरान मजीद का हिस्सा याद है, जो आपको कुरान मजीद की सूरत याद हैं, वो आप नमाजी तरावी में तरतीब के साथ तिलावत करेंगी। फ़र्ज़ करें आपको कुरान मजीद की आखिरी 10 सूरतें याद हैं तो आप हर रकत में एक सूरत तिलावत करेंगी। इसी तरह आपकी 10 रकत नमाज तरावी मुकम्मल हो जाएगी तो 10 सूरतें भी आपकी मुकम्मल हो जाएंगी। फिर दोबारा से शुरू कर लें 10 सूरतें, इसी तरह फिर दोबारा 10 रकत भी मुकम्मल हो जाएंगी और 10 सूरतें भी मुकम्मल हो जाएंगी। तो इसी तरह आपकी 20 रकत नमाज तरावी मुकम्मल हो गई। अगर आपको 10 सूरतें याद नहीं हैं, चारों कुल याद हैं, तो आप हर रकत में सूरह फातिहा के बाद एक एक कुल करके चारों कुल 4 रकत में पढ़ें। 4 रकत मुकम्मल हो जाएंगी और 4 सूरतें भी मुकम्मल हो जाएंगी आपकी। और इस तरह 4-4 रकत करके 20 रकत अदा करें। फ़र्ज़ करें अगर आपको एक ही सूरत याद है, यानी कोई ऐसी इस्लामी बहन जो ये कहती है कि मुझे चारों कुल भी नहीं जाते, तो सिर्फ एक सूरत, सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद, ये सूरत याद है तो तब भी आप ये सूरत तिलावत कर सकती हैं हर रकत में। यानी 20 रकत है तो 20 रकतों में आपने ये सूरत तिलावत करनी है, आपकी नमाज हो जाएगी। सूरह फातिहा के बाद आप सूरत इखलास पढ़ लें। इसी तरह आपने 20 रकत मुकम्मल करनी है। इसमें यहाँ आपको ये बताती चलूँ कि आपने नियत कैसे करनी है। नियत ये ज़रूरी है कि अमाल का दारोमदार नियतों पर है। बहुत से लोग परेशान होते हैं कि नियत तो हमें करनी ही नहीं आती। देखिए, नियत क्या है? नियत दरअसल दिल का पुख्ता इरादा है। ज़ुबान से अल्फाज अदा करके नियत करना ये कोई ज़रूरी नहीं है। नियत करना चाहते हैं तो नियत करें कि मैंने 2 रकत नमाज तरावी की नियत की अल्लाह ताला के वास्ते, मेरा मुँह काबा शरीफ की तरफ, या 20 रकत की एक साथ भी नियत कर सकते हैं। नियत की मैंने 20 रकत नमाज तरावी की अल्लाह ताला के वास्ते, मेरा मुँह काबतुल्लाह की तरफ, दिल ही दिल में इरादा कर ले, बस इतना ही काफ़ी है। नाज़रीन, नियत हो गई। नियत करने के बाद आपको तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करनी है। अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लेंगे और ये पढ़ना शुरू करेंगे जिस तरह मैं बता चुकी हूँ कि इशा की 4 रकत
فرض اور 2 رکعت سنت پڑھنے کے بعد آپ 20 رکعت نماز تراویح ادا کریں گی۔ وطر نہیں پڑھیں گے۔ پہلے ہم نے تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز شروع کی۔ اب یہاں پر سب سے پہلے ہم نے ثنا پڑھنی ہے، سبحانک اللہم و بحمدک، مکمل ثنا۔ اس کے بعد پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کے بعد پھر سورۃ فاتحہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ کوئی سورت ملا لیں، جو بھی آپ کو صورت یاد ہوں، ان میں سے ایک سورت آپ تلاوت کر لیں ترتیب کے ساتھ، یعنی جو رکعت آپ پہلے پڑھ رہے ہوں اس میں پہلی سورت، اگلی رکعت میں اس سے اگلی سورت۔ مثال کے طور پر آپ نے پہلی رکعت میں قل اعوذ برب الفلق پڑھی تو دوسری رکعت میں آپ قل اعوذ برب الناس ہی پڑھیں گے۔ ایسا نہیں کہ آپ پیچھے کی طرف لوٹیں سورۃ اخلاص کی طرف یا قل یا ایھا الکافرون کی طرف، اس طرح نہیں، یہ الٹ ہو جائے گا۔ تو ترتیب کے ساتھ آپ سورتوں کی تلاوت کریں گے۔ سورت ملانے کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے۔ جس طرح رکوع کی تسبیح پڑھتے ہیں، سبحان ربی العظیم تسبیح پڑھیں۔ اس کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد، پھر دونوں سجدے کریں گے، سجدے کی تسبیح پڑھیں۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت میں جب پہنچیں گے تو اب سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر سورۃ فاتحہ، پھر کوئی سورت ملا لیں، اور اس کے بعد پھر رکوع کریں، رکوع سے کھڑے ہوں گے، سمیع اللہ لمن حمدہ۔ اس کے بعد دونوں سجدے کریں، سجدے کی تسبیح، ذکر و اذکار وغیرہ جس طرح پڑھتے ہیں باقی نماز میں اسی طرح۔ اس کے بعد پھر قاعدہ میں بیٹھیں گے اور التحیات و درود شریف اور دعا پڑھ کر دائیں اور بائیں سلام پھیریں گے۔ اس طریقے سے آپ نے 2 رکعت کر کے 20 رکعت نماز تراویح ادا کرنی ہے، یعنی صرف نماز تراویح کی نیت کریں گے، باقی نماز جس طرح ہم 2 رکعت نماز ادا کرتے ہیں اسی طرح 2 رکعت کر کے آپ 20 رکعت نماز تراویح ادا کریں گی، اور ہر 4 رکعت پر تھوڑی دیر کا وقفہ کرنا ہے۔ یہ نماز تراویح کا طریقہ ہے۔ اب ہم نماز وطر ادا کریں گے۔ اگر آپ تہجد پڑھنا چاہتے ہیں تو تہجد کے بعد پھر جب تہجد میں اٹھے سحری کے وقت تہجد پڑھیں، اس کے بعد پھر نماز وطر ادا کر لیں۔ اگر اسی وقت پڑھنا چاہتے ہیں تو اسی وقت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین، تھکاوٹ کی وجہ سے 20 رکعت تراویح پڑھنا مشکل ہو تو کیا تراویح کی 8 رکعت پڑھ سکتے ہیں؟ ناظرین، 20 رکعت تراویح سنت موقدہ ہیں، اور سنت موقدہ کو بلا وجہ چھوڑنا یہ کام ملامت ہے۔ ایسا شخص اگر بہت زیادہ تھکاوٹ میں ہے یا کوئی مسئلہ ہے یا طبیعت خراب ہے تو پھر تراویح چھوڑی بھی جا سکتی ہے۔ بہتر یہ ہے کہ بالکل نہ چھوڑیں، کچھ نہ کچھ تو پڑھ ہی لیں۔ تو اس میں 4 بھی پڑھیں، 8 بھی پڑھیں، 12 بھی پڑھیں، 16 بھی پڑھیں۔ 8 کے عدد کی کوئی خاصیت نہیں ہے۔ یہ جو بخاری کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں 8 سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے، اس کا تراویح سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جمہور علماء کے نزدیک، بلکہ چاروں فقہا، چاروں اماموں کے نزدیک ان کے جو فتوے ہیں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کا تراویح سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو اس میں 8 کے عدد کی کوئی خاصیت نہیں ہے۔ تراویح میں ہاں سنت موقدہ ہے تو اس میں مشکل ہو رہی ہے، یا کوئی واقعی تھکاوٹ ہے تو جتنی چاہیں پڑھ لیں، اللہ جتنی کی توفیق دے، 8 پڑھ لیں، 4 پڑھ لیں، 6 پڑھ لیں، 12 پڑھ لیں، لیکن جتنی زیادہ پڑھیں گے اتنا ہی زیادہ ثواب ملے گا۔ لیکن نارملی 20 رکعت کا معمول بنانا چاہیے۔ اچھا جی، 8 رکعت تراویح بھی آپ کے لیے کھڑے ہو کر پڑھنا مشکل ہو رہا ہے تو بیٹھ کر بھی پڑھی جا سکتی ہے۔ تھکاوٹ زیادہ ہے تو بیٹھ کر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ 20 پوری کر لیں لیکن بیٹھ کر لیں تو یہ بھی بہتر ہے۔ تو یہ نماز تراویح پڑھنے کا طریقہ تھا۔ امید ہے کہ آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی، اور اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، ورنہ کم از کم کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ٹائپ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔